अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों को एक साथ तलाक क्यों हुई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हालत थी। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब के बेटे उतैबा से हो गया था, लेकिन रुखसती अभी बाकी थी। जब एक मर्तबा अबू लहब ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बदतमीजी करने लगा और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर थूका। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निहायत ही दुख हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद गमगीन हो गए और अल्लाह ताला को अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले पर जलाल आ गया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और सूरह तब्बत यदा नाजिल हो गई, जिसका तर्जुमा ये है कि अबू लहब के हाथ टूट जाए, वो बर्बाद हो जाए, ना इसका माल इसे काम आएगा और ये दुनिया और आखिरत में जिल्लत उठाया जाएगा और अबू लहब को भड़कती हुई आग में डाला जाएगा। अबू लहब कुरान पाक में अपनी रुसवाई का बयान सुनकर आग बगोला हो गया और गुस्से में आ गया और इसने अपने बेटे उतैबा को हुक्म दिया और इसे मजबूर कर दिया कि वो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक दे दे। चुनांचा इसने हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक दे दी और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेटी को तलाक हो गई। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलाक होने पर बहुत ज़्यादा गमगीन हो गए और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी हज़रत उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह पहले अबू लहब के दूसरे बेटे उबैदा से हो गया था। इसने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बदजुबानी की और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झपट पड़ा और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस पहराहन को फाड़ डाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों को फाड़ दिया और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके रवैये पर बहुत ज़्यादा गमगीन हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे मुबारक को निहायत ही ठेस पहुंची और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज निकले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बद्दुआ दी, ऐ अल्लाह किसी जानवर को इस पर मुसल्लत फरमा, ऐसा कहा। और फिर उतैबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी हज़रत उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक दे दी। इसी तरह एक साथ हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक हो गई और तलाक के बाद हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी साहबजादी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से करा दिया। अल्लाह ताला ने हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बेहतरीन जोड़ा अता फरमाया। हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा निहायत ही खूबसूरत थी। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुसलमानों के तीसरे खलीफा हैं और वो बहुत ज़्यादा शर्म हया वाले थे और बहुत ज़्यादा गनी थे और बहुत ज़्यादा सदका वो खैरात किया करते थे। निकाह के बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लेकर मक्का से हबशा की तरफ हिजरत की और इस दौरान हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेहद बीमार हो गई
اور پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ سے لے کر مدینہ منورہ ہجرت فرمائی اور حضرت عثمان غنی اور حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 2 بار ہجرت کرنے کا شرف حاصل ہوا اور انہیں 2 بار ہجرت کرنے والا کہا جاتا ہے۔ جنگ بدر کے دنوں میں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت بیمار ہو گئی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی تیمارداری کرنے لگے اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بیماری کی وجہ سے جنگ بدر میں شرکت نہیں کر سکے۔ جس دن جنگ بدر میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی اور فتح مبین کی خوشخبری ملی، اسی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ وفات کے وقت حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر فقط 20 سال تھی اور حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تیسری صاحبزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرا دیا۔ اسی طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں سے نکاح کرنے کا شرف حاصل ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ شرم و حیا والا کوئی نہیں دیکھا۔ اگر میری 70 بیٹیاں بھی ہوتی تو میں ان سب کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیاہ دیتا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے حد تعریف کیا کرتے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی اولاد نہیں ہوئی اور 23 سال کی عمر میں حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی انتقال فرما گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنازہ نمازہ پڑھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا تہبند پیش کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں اپنی دوسری صاحبزادی کے غم میں آنسو تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے حد محبت فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا تہبند پیش کیا اور اپنے دست مبارک سے خود ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن فرما دیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دوسری بیٹی سے بہت زیادہ محبت فرماتے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی ان کی تینوں بیٹیوں کا انتقال ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری صاحبزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی بیٹیوں کی جنازہ نمازہ پڑھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت البقیع میں دفن فرما دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے شروع سے ہی آزمایا اور اولاد کا غم سب سے بڑا ہوتا ہے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت سے
پردہ فرما گئے، تب اس کے کچھ ہی عرصے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے لاڈلی بیٹی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے حد محبت فرماتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔